أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. तख्ती नंबर 2 तख्ती नंबर 2 मुरक्कबात। मुरक्कबात का मतलब मिले हुए हरूफ। जैसे अलिफ लाम अलिफ जीम अलिफ लाम अलिफ मीम अलिफ लाम अलिफ बा अलिफ लाम अलिफ लाम जीम लाम अलिफ लाम बा लाम अलिफ बा लाम बा काफ काबा काफ्ता काफ अलिफ बा काफ्ता ता काफ्ता बा ता सा नून या बा अलिफ ता अलिफ सा अलिफ नून अलिफ या अलिफ बासीन यासीन नून सीन तासीन सासीन साजीम ताहा नून खा या बाजीम बामीम या मीम नून मीम तामीम सामीम बाया या नून या ताया साया नून बालाम ता नून लाम बाया लाम या तालाम सालाम नून बानून बानून नून तायानून या तानून सानून नून यानून जीम हा खा हासा खाबा जीम ता ताहाता या जीम बा صاد حابا با خاتا تا ها باها ياها تاها يا هابا باها ألف باها ميم دال زال را زا جيم دال خا زال جيم را خا زا يا را تا زا
मीम दाल मीम दाल काफ दाल काफ दाल फा रा फा रा मीम जा मीम जा सीन सीन शीन शीन صاد صاد ضاد ضاد طاء طاء ظاء ظاء سين لام سين لام شين لام شين لام صاد باء صاد باء طاء باء طاء باء ضاد ألف ضاد ألف سين را سين را شين قاف شين قاف ضاد ياء ضاد ياء ظاء ألف ظاء ألف عين عين غين غين همزة حمزة عين زا عين زا غين را غين را صاد عين صاد عين ضاد غين ضاد غين باء عين دال باء عين دال تا غين دال تا غين دال हमजा حمزة हमजा अलिफ की शक्ल में حمزة अलिफ की शक्ल में हमजा वाव की शक्ल में حمزة वाव की शक्ल में हमजा या की शक्ल में حمزة या की शक्ल हमजा या की शक्ल में حمزة या की शक्ल में फा फा قاف قاف वाव वाव मीम मीम قاف वाव قاف वाव फा वाव फा वाव फा قاف लाम फा قاف लाम قاف फा लाम قاف फा लाम या फा या फा हा मीम हा मीम काफ मीम قاف मीम लाम मीम लाम मीम ता मीम ता मीम ता मीम ता ता मीम ता